बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं ईसा नकवी। बुध 18 दिसंबर का आगाज़ हो गया। इस वीडियो में बात करेंगे उस हंगामा खेज डेवलपमेंट के बारे में जो गुज़श्ता 48 घंटे से अनफोल्ड हो रही थी और अब बाकायदा इसके खदो खाल सामने आ चुके हैं। ये सवाल मिलियन डॉलर क्वेश्चन हर एक के जहन में मौजूद था कि आखिर अमेरिका जो है वो इमरान खान को सपोर्ट करने के हवाले से या नई अमेरिकी इंतज़ामिया जो है वो पाकिस्तान की दाखिली सियासी लड़ाई के हवाले से किस हद तक जाएगी, किस नहज तक जाएगी, क्या इकदामात उठाएगी, क्या ये सब कुछ क्वाइटली बैक चैनल डिप्लोमेसी के ज़रिए, डिप्लोमेटिक चैनल्स के ज़रिए किया जाएगा या फिर इसको पब्लिकली किया जाएगा। और अगर ये सब कुछ पब्लिकली किया जाता है तो किस किस्म के इकदामात उठाए जा सकते हैं। हैरान कुन तौर पर पहली धमकी आप कह सकते हैं कि अमेरिका से बाकायदा आ गई है इमदाद बंद करने की। और मैं आपके सामने एक्सप्लेन करूंगा कि अमेरिका के जो टूल्स हैं, जिन हथियारों को इस्तेमाल करते हुए वो किसी भी मुल्क का नाटका बंद करता है, उसकी नाकाबंदी करता है, उसको तंग करता है, उससे अपनी बात मनवाने के लिए, उसमें ये जो हथियार है कि इमदाद जो है वो बंद करने की धमकी दे दी जाए या इमदाद बंद कर दी जाए, ये तो बहुत आगे का स्टेप है। इनिशियल स्टेप्स बहुत सारे लिए जाते हैं। तो हैरान कुन तौर पर ये हुआ क्या है कि अचानक से उस एक्सटेंट के ऊपर जाते हुए अपकमिंग यूएस एडमिनिस्ट्रेशन नज़र आ रही है, ट्रंप इंतज़ामिया, कि जिसका गुमान नहीं था। ये तवक्को नहीं की जा रही थी कि इस तरीके से मामलात अनफोल्ड होंगे। और गुज़श्ता 48 घंटे में कुछ चीज़ें हैं जिन्होंने कैटलिस्ट के तौर पर काम किया है। वो कैटलिस्ट क्या था? 4 बड़ी गलतियां हैं जो हुकूमत कर रही है। ऑप्शंस महदूद हो रहे हैं। ये तमाम मंजरनामा मैं आपके सामने रख देता हूं और ये भी बताऊंगा कि जो मोडस ऑपरेंडाई था, जिस तरीके से बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन जो है वो ऑपरेट कर रही थी, ये उससे निहायत डिफरेंट, ऑल टुगेदर डिफरेंट किस तरीके से है। माजी में अमेरिका क्या करता रहा है, इस वक्त क्या कुछ कर सकता है। मैं आपको वक्त बता देता हूं जिस वक्त मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं, क्योंकि जो मैं आपके सामने बात रखने लगा हूं ये हो सकता है कि आने वाले घंटों में जिस वक्त आप ये वीडियो देखेंगे तब्दील हो चुकी हो। जब आप जाकर इसको काउंटर चेक करने की कोशिश करेंगे तो आपको थोड़ा सा शायद स्क्रॉल डाउन करना पड़े। 5:41 हो रहे हैं। 18 दिसंबर सुबह का वक्त है, बुध का दिन है। और रिचर्ड ग्रेनल जो अमेरिका की अपकमिंग एडमिनिस्ट्रेशन है, डोनाल्ड ट्रंप ने उनको अपॉइंट करने का ऐलान किया है कि वो उनके स्पेशल ऑनवॉय होंगे, प्रेसिडेंशियल ऑनवॉय, अमेरिकी सदर के मंदूब होंगे फॉर स्पेशल मिशंस अराउंड द वर्ल्ड, खसूसी मिशंस के लिए पूरी दुनिया में, इंक्लूडिंग वेनेजुएला एंड नॉर्थ कोरिया। नाम 2 दिए गए, लेकिन ये कहा गया कि हॉटेस्ट स्पॉट्स जो हैं पूरी दुनिया में वहाँ पर उनके मंदूब के तौर पर काम करेंगे। और फिर उनकी सीवी शेयर करते हुए डोनाल्ड ट्रंप ने ये बताया कि जो रिचर्ड ग्रेनल हैं वो उनके पहले दौर में नेशनल डायरेक्टर ऑफ नेशनल इंटेलिजेंस भी रहे। और उन्होंने ये भी बताया कि जनाब वो जो जर्मनी है वहाँ पर सफ़ीर भी थे, क्या खिदमात सर अंजाम देते रहे। और फिर उन्होंने कहा कि वो ये जिम्मेदारियाँ सर अंजाम देंगे। हैरान कुन तौर पर पाकिस्तान की हुकूमत के बहुत सारे लोग, हुकूमत के साथ जुड़े हुए बहुत सारे लोग इससे ऑल टुगेदर डिनाई कर रहे हैं। वो कह रहे हैं इनका तो पाकिस्तान के साथ ताल्लुक ही कोई नहीं है, ये तो वेनेजुएला और नॉर्थ कोरिया के लिए हैं। पाकिस्तान का मामला कहाँ से आ गया? तो पाकिस्तान का मामला है, अंग्रेजी में ट्वीट है, उसको पढ़ें, उसका ट्रांसलेशन करें, तर्जुमा करें तो आपको पता चलता है कि इंक्लूडिंग वेनेजुएला एंड नॉर्थ कोरिया का मतलब ये नहीं है कि सिर्फ नॉर्थ कोरिया और वेनेजुएला के लिए वो अमेरिकी सदर के बंदूब होंगे, बल्कि हॉटेस्ट स्पॉट्स अराउंड द वर्ल्ड जहाँ पर भी उनकी ज़रूरत होगी तो उनका जो बेसिकली जॉब डिस्क्रिप्शन है या जेडी है वो फॉरेन अफेयर्स से रिलेटेड है। और बहुत सारे ऐसे मामला जिनको डे टू डे बेसिस के ऊपर जो सेक्रेटरी ऑफ स्टेट हैं वो नहीं देख सकते, यानी कि अमेरिकी वज़ीर ख़ारजा, ये उन मामलात को देखेंगे। अब सुबह 5:43 हो चुके हैं। मेरे सामने रिचर्ड ग्रेनल का ट्विटर अकाउंट मौजूद है और इस वक्त उनके ट्विटर अकाउंट के ऊपर जो आखिरी 6 ट्वीट्स हैं उनमें से 5 ट्वीट्स बराह रास्त पाकिस्तान के और इमरान खान के मुतल्लिक हैं। ये बहुत हैरान कुन है। वो वेनेजुएला के बारे में ट्वीट कर रहे होते, वो नॉर्थ कोरिया के बारे में ट्वीट कर रहे होते, वो तो पाकिस्तान के बारे में ट्वीट्स कर रहे हैं। वो क्यों कर रहे हैं और क्या कह रहे हैं, किस एक्सटेंट के ऊपर कह रहे हैं, ये बड़ा हैरान कुन है। बराह रास्त ये पाकिस्तान की या पाकिस्तान के इदारों की या पाकिस्तान की हुकूमत की इमदाद करने की, बंद करने की बात नहीं है। लेकिन जो वो तज़किरा इमदाद बंद करने का कर रहे हैं, इससे आप ये अंडरस्टैंड कर सकते हैं कि उनके पास जो फॉरेन पॉलिसी टूल्स वो इस्तेमाल करने लगे हैं मुख्तलिफ अपने मकासद के हसूल के लिए, उसमें इमदाद बंद करने का ऑप्शन मौजूद है। बराह रास्त पाकिस्तान के मुतालिक नहीं कहा, लेकिन पाकिस्तान के एक
न्यूज़ के इदारे के बारे में उन्होंने ये कहा और क्या कहा है पहले मैं आपके सामने रख देता हूँ, फिर मैं आपको बताऊंगा क्या गलतियां कर रही है हुकूमत, अमेरिका क्या कुछ कर सकता है, और फिर जो ऑप्शंस हैं वो अब ऑप्शंस क्या रह गए हैं। ख्वाजा आसिफ साहब ने भी कुछ तबसरा फरमाया। रिचर्ड ग्रेनल के लास्ट ट्विटर के ऊपर लास्ट 6 ट्वीट्स, उसमें कुछ रीट्वीट्स हैं, कुछ ट्वीट्स हैं, वो मैं आपको बता देता हूँ। फॉर्मर कांग्रेसमैन मैट गाइट्स जो हैं वो मैंने आपको बताया था गुज़श्ता वीडियो में कि उनको डोनाल्ड ट्रंप ने तय किया था कि उनको लगाएंगे अपना अटॉर्नी जनरल, और वो उन्होंने अपने कागज़ विड्रॉ कर लिए और अब पैम बोंडी जो है उनका नाम आ रहा है कि वो अटॉर्नी जनरल होंगी डोनाल्ड ट्रंप की नई जो इंतज़ामिया है उसमें। मैट गाइट्स ने जो रिचर्ड ग्रेनल का ट्वीट था, आई विल से इट अगेन, जियो न्यूज़ उर्दू को कोट करते हुए कि फ्री इमरान खान को रिहा किया जाए, उसको कोट ट्वीट करते हुए उसने लिखा फ्री इमरान खान, उसको रीट्वीट किया है रिचर्ड ग्रेनल ने। और उसमें जो मैट गाइड्स हैं उन्होंने कौन सी ट्वीट जो है वो कोट की थी रिचर्ड ग्रेनल की, उन्होंने ये कहा था जिसमें जियो न्यूज़ उर्दू को उन्होंने कोट करते हुए उनकी तस्वीर खबर की, जिसमें जियो न्यूज़ ने रिपोर्ट किया था कि हम जिन्स परस्त रिचर्ड ग्रेनल ट्रंप के खुसूसी एलची मुकर्रर, ये लिखा। इसके नीचे जब आप आते हैं तो वो एक जो ट्वीट है वो एक डिफरेंट मैटर के ऊपर है। फिर आ जाएं रिचर्ड ग्रेनल का, उसके बाद जो ट्वीट है वो आई विल से इट अगेन, जियो न्यूज़ उर्दू, फ्री इमरान खान है, और इसके 18,000 जो है वो इस पे कमेंट्स हैं, 18,200 से ज़ायद कमेंट्स हैं, 41,500 से ज़ायद इसके रीट्वीट्स हैं, 70,000 से ज़ायद इसकी लाइक्स हैं, और 8 मिलियन यानी कि 80 लाख लोगों तक, ट्विटर यूज़र्स तक इसकी रीच हुई है। ये वो रीच है जो डोनाल्ड ट्रंप को मिलती है, और वो रीच जो है वो रिचर्ड ग्रेनल को मिल रही है, तो वो क्यों नहीं इस सब्जेक्ट के बारे में बात करेंगे। ये वो मैटर है जहाँ पर हुकूमत या मुस्लिम लीग नून जो है ये वो मैदान है जिसके ये घोड़े नहीं हैं। ये सबसे बड़ा एक बहुत बड़ा मसला है इनके लिए। जब इसके नीचे आप आते हैं तो आपको पता चलता है कि जस्टिस सिस्टम सपोर्टर जो है वो एक ट्विटर अकाउंट है, उसको उसने जो रियान ग्रेम है और रिचर्ड ग्रेनल, उनको जवाब देते हुए कोई बात कही, बट रिचर्ड ग्रेनल हैज़ मिलियंस ऑफ पाकिस्तान पीपल सपोर्ट, इसको उन्होंने रीट्वीट किया। अगेन ये पाकिस्तान के मुतल्लिक है, इमरान खान के मौजू के, पाकिस्तान की दाखिली लड़ाई के मुतल्लिक है। अब आ जाए बड़ा इंपॉर्टेंट मैटर, रियान ग्रेम जो हैं वो ऑब्वियसली जो मौजूदा हुकूमत है इसके मुखालिफ हैं, और इसके मुखालफत में वो ख़बरें भी करते हैं, वो इमरान खान की फेवर में बात भी करते हैं, स्टेट डिपार्टमेंट में क्वेश्चंस भी करते हैं, सब कुछ करते हैं, लाइक इट और नॉट। अब ये है, ये एक रियलिटी है, वो ये करते हैं। और उन्होंने जो जियो की खबर थी उसको ट्वीट करते हुए उन्होंने कहा कि एंड ऑफ कोर्स ये जो इदारा है पाकिस्तान का इज़ फंडेड बाय यूएस एड, कि इसको पैसा जो है वो यूएस एड, अब पाकिस्तान के बहुत सारे इदारे हैं, वो अमरीकी जो इमदाद का इदारा है यूएस एड, उसके मुख्तलिफ प्रोजेक्ट्स का हिस्सा भी हैं। और जब आप यूएस एड के ऑपरेशंस की बात करते हैं, पाकिस्तान में एक वक्त में तो बहुत ही वसी किस्म का ऑपरेशन का हुआ करता था, अब महदूद हो गया है, मिलियंस ऑफ डॉलर्स। यानी रीड पाकिस्तान एक प्रोजेक्ट हुआ करता था, उसके लिए कोई तकरीबन इनके 160 मिलियन डॉलर जो है वो सिर्फ एक प्रोजेक्ट के लिए जनाब था, और मिलियंस ऑफ डॉलर्स के यूएसएड प्रोजेक्ट्स करता रहता है, और वो थ्रू यूएसएड होते हैं। जो इमदाद आती है वो जनाब आती है तरबेला की अप्रेजिंग से लेके मुख्तलिफ प्रोजेक्ट्स जो हैं वो पाकिस्तान में कैरी आउट किए जाते हैं। तो यूएसएड यानी कि ये मामला है कि वो कहते हैं कि नॉट फॉर लॉन्ग, कि ज़्यादा अरसे तक यूएस एड की इमदाद के ऊपर ये इदारा नहीं चल सकेगा। यानी कि जो इदारा अभी वो कितने डॉलर्स लेते हैं, माजी में कितने लिए हैं, अभी नहीं ले रहे हैं, दैट्स अ डिफरेंट मैटर। लेकिन ये आपको पॉलिसी का अंदाज़ा होता है कि रिचर्ड ग्रेनल उस एक्सट्रीम के ऊपर गए हैं जहां पर उन्होंने पब्लिकली ट्विटर के ऊपर ये कह दिया कि ये ज़्यादा अरसे तक इमदाद नहीं चलेगी। ये वो एक्सट्रीम स्टेप है जो हुकूमतें इतनी आसानी से नहीं लेती, ये पॉस्चरिंग नहीं की जाती। ये एक बहुत बड़ी गलती है जिसकी वजह से शायद मामला इस नहज पर पहुंच गया जिस तरीके से ये हैंडल हुआ है। ये बार बार इसके ऊपर जो है वो मामलात इनको जो है वो पॉइंट आउट किए गए। अब हुआ क्या था देखें, नॉर्मली क्या होता है, अमरीकी इंतज़ामिया आई, जाहिर है कि जब नई इंतज़ामिया आती है वो अपना वज़ीर ख़ारजा लगाती है, वो अपनी स्टेट डिपार्टमेंट में तब्दीलियाँ करती है, मुख्तलिफ डेस्क पर मुख्तलिफ असाइनमेंट्स लोगों को दी जाती हैं। उसके बाद
مختلف ممالک میں دنیا بھر میں ان کے جو سفارت خانے ہیں وہاں پر سفیر چینج ہو جاتے ہیں، وہاں پر نئی ایڈمنسٹریشن اپنا سفیر جو ہے وہ بھیجتی ہے، ان کو بتایا جاتا ہے کہ آپ کا یہ فوکس ہے، یہ آپ کا گول ہے، اتنے پیسے آپ خرچ کر سکتے ہیں اس ملک میں، اس پارٹی کے ساتھ، اس حکومت کے ساتھ ایسے تعلقات رکھنے ہیں۔ وہ سفیر آتا ہے، وہ وہاں پر جا کر ملاقاتوں کا سلسلہ شروع کرتا ہے، اپنی جو وہ ہے وہ انٹیلیجنس گیدرنگ وہ کرتا ہے، رپورٹس بناتا ہے، سائفرز بھیجتا ہے، ٹیلی گرامز کرتا ہے، ان کو بریف کرتا ہے، وہاں سے پھر لائن لیتا ہے، اور اس کے بعد اس کے خد و خال اور اس کے پلس مائنس کو کیلکولیٹ کرنے کے بعد کہیں جا کر کوئی بھی امریکی انتظامیہ فیصلہ کرتی ہے کہ واٹ از ہاؤ ٹو گو اباؤٹ اٹ، اس کی طرف چلنا کس طریقے سے ہے۔ یعنی مجھے یاد ہے جب جو بائیڈن آئے تھے، جو بائیڈن نے آغاز میں عمران خان کے ساتھ سر توڑ کوششیں ہو رہی تھیں کہ عمران خان کا رابطہ ہو جائے، ہمارا سفارت خانہ کوششیں کر رہا تھا کہ نئے امریکی صدر کا انتخاب ہو گیا ہے، وہ ٹرمپ کو ایکسپیکٹ کر رہے تھے، جو اس وقت کی پاکستانی ایڈمنسٹریشن تھی، خان صاحب کی حکومت تھی، اس وقت جو توقع تھی کہ ڈونلڈ ٹرمپ جیت جائیں گے، ایک بڑا اپسیٹ ہو گیا، جو بائیڈن جیت گئے، تو کوششیں کی جا رہی تھیں کہ رابطہ ہو۔ سب سے پہلا کولڈ شولڈر یہ تھا کہ انہوں نے رابطہ نہیں کیا۔ پرائم منسٹر عمران خان اور صدر جو بائیڈن کے درمیان کوئی ٹیلی فونک کنورسیشن نہیں ہوئی، ایک کولڈ شولڈر دکھایا گیا، امریکی سفارت خانے سے وائبز آنا شروع ہو گئیں، وہ ٹویٹس ری ٹویٹ کرنے لگے احسن اقبال کے اور اس قسم کی چیز جناب چلنے لگی چیزیں، اور شہباز گل اور شیریں مزاری ان کا ایک جو ہے وہ آن لائن سپیٹ ہو گیا، پبلک سپیٹ ہو گیا یو ایس آفیشلز کے ساتھ پاکستان میں، ان کے خلاف انہوں نے باتیں کرنا شروع کر دیں۔ پھر جا کر کوئی 27 28 یا 29 تاریخ جنوری کی جب جو بائیڈن حلف اٹھا چکے تھے، اس کے بعد انہوں نے جناب فرسٹ ٹائم رابطہ کیا اینٹنی بلنکن نے شاہ محمود قریشی کے ساتھ، اور وہ رابطہ ہم نے تو کہا کہ دو طرفہ تعلقات کے لیے تھا، وہ دو طرفہ تعلقات کے لیے نہیں تھا، وہ سپریم کورٹ آف پاکستان سے جو فیصلہ آیا تھا، اس فیصلے جو ڈینیل پرل کیس ہے، اس میں احمد سعید عمر شیخ جو ہیں ان کے رہائی کے، ان کے ایکویٹل کے معاملے پر انہوں نے معاملہ اٹھایا تھا۔ تو پھر 4 فروری وہ پہلا دن تھا جب جو بائیڈن نے اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کا دورہ کیا، جو امریکی محکمہ خارجہ، وہاں پر جا کر انہوں نے ایک بڑی مشہور تقریر کی۔ انہوں نے کہا کہ امریکہ از بیک، ڈپلومیسی از بیک، ڈیموکریسی از بیک، اور پھر انہوں نے کہا کہ ہم اب آ گئے ہیں، اور ہمارا جو اس وقت سب سے بڑا اور اہم حریف ہے، سب سے سنجیدہ حریف ہے، وہ چائنا ہے، اور چین کا راستہ روکنا ہے۔ چین کا راستہ روکنے کے لیے ہم اپنے الائنسز کو ریپیئر کریں گے، نئے اتحاد بنائیں گے، اور یہ بات باقاعدہ ٹاسک کے طور پر اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کو دے دی گئی کہ جو ممالک چین کی بیساکھیاں بن رہے ہیں ان کو کمزور کیا جائے، ان کو علیحدہ کیا جائے۔ پھر اس کے فالو اپ میں بے شمار چیزیں ہوئی ہیں۔ اب CIA کے ڈائریکٹر کا وزٹ پاکستان، خان صاحب سے ملاقات نہ ہونا، پھر وہ ایبسولوٹلی ناٹ کا قصہ، پھر اس کے بعد جو امریکی نائب وزیر خارجہ ہیں ان کا جو ہے وہ دورہ، مس شرمن کا، ان کا دورہ 8 اکتوبر کا، اس کا فال آؤٹ کیسے ہوا، جو بیانات دیے جانے لگے پاکستان کی حکومت کی طرف سے، عمران خان کی طرف سے کہ اٹ از انفیئر آن پارٹ آف دا US ٹو پریشرائز کنٹریز لائک پاکستان ٹو پک سائڈز بٹوین چائنا اینڈ دا US، اس قسم کے سٹیٹمنٹس دیے جانا، شیکلز آف سلیوری کا بیان، کوآڈ اور آکس کے خلاف بیانات، سمٹ فار ڈیموکریسی میں شرکت نہ کرنے کا اعلان، ونٹر اولمپکس میں جانے کا اعلان، اس کے بعد رشیا کا دورہ، یہ تمام چیزیں تھیں جن کو آپ سمجھیں کہ وہ پھر آخر میں جا کے یہ امریکن ایڈمنسٹریشن جو ہے وہ عمران خان کی حکومت کے مکمل طور پر خلاف ہو چکی تھی۔ اب یہاں پر کیا ہو رہا ہے کہ یہاں پر ابھی وہ صاحب ہیں جس نے ابھی عہدے کا چارج نہیں لیا، 20 جنوری کو، ابھی ان کی کنفرمیشن نہیں ہوئی، ابھی ان کے پاس دفتر موجود نہیں ہے، ابھی جو ہے وہ ٹرانزیشن ٹیم چل رہی ہے، ابھی انہوں نے وینزویلا کے بارے میں بات نہیں کی، ابھی انہوں نے نارتھ کوریا کے بارے میں بات نہیں کی، ڈائریکٹ اٹھا کر انہوں نے پاکستان، اور وہ جو لائن لے رہے ہیں کہ یہ بھی آپشن ہے امداد بند کرنے کا، ختم کرنے کا، دیٹ رنگز دی ریز دی الارم، وہ اس وقت باقاعدہ ایک الارم کریٹ کرنے والی بات ہے کہ ابھی آئے نہیں۔ اور اس قسم کی جو پاسچرنگ ہے اس کا واضح طور پر مطلب یہ ہے کہ ایک تو پری ڈیٹرمنڈ مائنڈ سیٹ، جیسے شاہد افریدی شاٹ لگاتے تھے، وہ پہلے ڈیسائیڈ کر لیتے تھے کہ بال باؤنسر آ رہا ہے، بال فل ٹاس ہے، نو بال ہے، وائڈ بال ہے، میں نے گریز سے باہر نکل کے مارنا ہے۔ یہ پری ڈیٹرمنڈ جو شاٹ ہوتی ہے مائنڈ
سیٹ ہوتا ہے اس میں بندہ وہ کرنے کے لیے باہر نکل جاتا ہے، چاہے اس کے نتیجے میں اس کی اپنی وکٹ کھو جائے. تو یہ تو وکٹ سے باہر ہے، یہ تو ڈیسائیڈ کر چکے ہیں، یہ پری ڈٹرمنڈ مائنڈ سیٹ کی نشانی ہے کہ وہ اس قسم کی بات کر رہے ہیں کہ پاکستان کی حکومت کے حوالے سے جو ان کا اس وقت یوں سمجھیں کہ دکھتی رگ ہے عمران خان، ان کو رہا کرنے کے حوالے سے نہ صرف یہ کہ مطالبہ کر رہے ہیں بلکہ کانسیکوینسز بھی بتا رہے ہیں. اور ادھر حکومت جو ہے وہ جو غلطیاں کر رہی ہے، فار ایگزامپل ایک یعنی کہ 2020-21 کے معاملات جس میں ڈونلڈ ٹرمپ جو ہیں ان کے خلاف جو بائیڈن کے آنے کے بعد ہی واز کنسیڈرڈ ڈن اینڈ ڈسٹڈ. ہر بندہ یہ جانتا تھا، سمجھتا تھا کہ اب ڈونلڈ ٹرمپ کی واپسی نہیں ہو سکتی. میں اس وقت کی بات کر رہا ہوں جب وہ الیکشن ہارے تھے، اور باتیں چل رہی تھی کہ یہ جو ٹرانزیشن ٹائم ہے اس میں مائک پومپیو نے دورہ کیا ہے جو اسرائیل کا، اور اسرائیل کے دورے میں وہ گولان ہائٹس کے اوپر گئے ہیں اینڈ ہی از پچنگ ہمسیلف ایز دا فیوچر پریزیڈنٹ آف دا یونائٹڈ اسٹیٹس. کہ ہو سکتا ہے کہ اگلے جو 2024 کا مارکا ہے اس میں مائک پومپیو آپ کو ریپبلکن کینڈیڈیٹ نظر آئیں، پریزیڈنشل کینڈیڈیٹ. لیکن یہاں پر تو معاملہ بالکل الٹا ہو گیا. ڈونلڈ ٹرمپ نے ایسا کم بیک کیا جس کو کوئی ایکسپیکٹ نہیں کر رہا تھا. میں اگرچہ 2023 میں جب میں نے اس موضوع کے اوپر ویڈیوز کا سلسلہ شروع کیا، میں نے یہ اپنی ہر ویڈیو میں یہ کہا تھا جنوری آنورڈ خاص طور پر ان الفاظ میں کہ ڈونلڈ ٹرمپ کے اور امریکہ کے جو صدارتی دفتر ہے، بیضوی دفتر وائٹ ہاؤس کا، اس کے درمیان صرف الیکشن ڈے کا 5 نومبر کا فاصلہ ہے. اگر ڈونلڈ ٹرمپ زندہ رہا تو وہ صدر بن جائے گا، اور وہ صدر اب بننے جا رہا ہے. اب یہ وہ موقع ہے جہاں پر حکومت نے اپنے پیر پر کلہاڑی ماری ہے، بلکہ اپنے پاؤں کے اوپر فائر مارا کہ آپ نے اس وقت بھی ڈونلڈ ٹرمپ کے خلاف بیانات، یعنی آپ کو اندازہ ہے کہ اس وقت آگ لگی ہوئی ہے. اوورسیز پاکستانیوں نے ڈونلڈ ٹرمپ کی اوور ویلمنگ میجورٹی میں سپورٹ اس وجہ سے کی ہے کہ وہ یہ کہتے ہیں کہ عمران خان کا معاملہ اٹھائے گا. تو آپ اس کی فائر فائٹنگ کرنے کے بجائے، آپ اس میں اپنے ڈپلومیٹک چینلز استعمال کرنے کے بجائے یہاں پر حکومت کے اہم ترین وزراء اٹھ کر بیانات دینا شروع ہو گئے. اس میں خواجہ آصف شامل ہیں، اس میں رانا ثناء اللہ شامل ہیں، اس میں عرفان صدیقی شامل ہیں، اس میں احسن اقبال شامل ہیں، اس میں ڈھیر سارے مسلم لیگ نون کے وزراء شامل ہیں. اچھا، ایک تو یہ بیانات بلا وجہ اور غیر ضروری انہوں نے مخالفت کرنا شروع کر دی، غیر ضروری بیان بازی. پھر اپوزیشن مخالف اقدامات، یعنی کہ جب آپ کو پتہ ہے کہ یہ ایک سینٹر آف اٹینشن بن سکتا ہے، یہ معاملہ یہ ایک ٹریگر پوائنٹ ہو سکتا ہے، تو عمران خان کے خلاف جو اکتوبر کے آخری ہفتے سے آنورڈز چیزیں ہوئی ہیں یہ ظاہر ہے رپورٹ ہوتی ہیں. اور جس ڈومین میں سب سے زیادہ رپورٹ ہوتی ہیں، ٹویٹر، ایلون مسک کا، وہ آپ نے جو ان کے رائٹ ہیڈ کے اوپر بیٹھا ہوا بندہ ہے اس کی اپلیکیشن پاکستان میں بند کی ہوئی ہے، اور اس کے اوپر اوورسیز پاکستانیز ٹویٹس کی اور ری ٹویٹس کی بھرمار لگا دیتے ہیں. اور وہاں پر جناب پتہ چلتا ہے کہ اپوزیشن مخالف اقدامات جو ہیں اس میں تیزی ہو رہی ہے. یہ پھر نومبر کے آخری 10 دن کے واقعات، صحافیوں کے خلاف اقدامات میں تیزی، انٹرنیٹ کی بندش، سلو ڈاؤن ہو جانا، 198 نمبر پہ پہنچ جانا، پاکستان کی عدلیہ کے حوالے سے اتنا سارا کچھ جو ہے وہ پائل اپ ہو جانا. اور پھر جو ڈومین ہے جہاں پر یہ سب کچھ ہو رہا ہے وہ سب سے بڑا ویک لنک ہے مسلم لیگ نواز کا، کہ یہ 200 سال پیچھے ہیں کم از کم پاکستان تحریک انصاف سے سوشل میڈیا کے معاملے پر، اور کوشش بھی نہیں کرتے، اور کرتے ہیں تو اتنی بھونڈی کرتے ہیں، ایسے لوگوں کے کو استعمال کرتے ہوئے کرتے ہیں کہ وہ بہت ہی obvious ہو جاتا ہے اور is destined to fail. یعنی اس کا مقدر شروع ہونے پر ہی اس ایفرٹ کا یہ ہوتا ہے کہ پتہ ہوتا ہے کہ یہ پیسے دے کے کروانے کے کام نہیں ہے. آپ اپنے دوسرے قبلے درست کریں، یوتھ کے ساتھ کنیکٹ کریں، ان کو گمراہ کہنے کے بجائے. اوورسیز پاکستانیوں کو مردے دفنانے کے لیے پاکستان آنے والوں کے بجائے آپ ان کو کہیں کہ ہم آپ کو اون کرتے ہیں، ہم آپ کو ووٹنگ کا رائٹ دیں گے. پٹھانوں کو آپ کہتے ہیں کہ بے وقوف ہیں، یوتھ گمراہ ہے، سوشل میڈیا پہ بیٹھے ہوئے غدار ہیں. تو اس پالیسی سے تو آپ نہیں آگے چل سکتے. تو 4 یہ ایسی بڑی غلطیاں ہیں جس سارے معاملے میں اب ظاہر ہے کہ یہ میں آپ کو اگلی ویڈیو میں بتاؤں گا کہ امریکہ کس ایکسٹینٹ تک جا سکتا ہے، کیا ہو سکتا ہے، کس قسم کا پریشر آ سکتا ہے. کیونکہ اب باقاعدہ میری کچھ لوگوں سے بات بھی ہوئی ہے کہ کیا یعنی کہ بہت زیادہ پریشر آ جاتا ہے تو کیا ہوگا. تو وہ کچھ جو کہانی سنا رہے ہیں وہ کہانی بھی بڑی دلچسپ ہے، اس پر بات کریں گے اگلی ویڈیو میں. اب تک کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ.